130 नंबर पे, 140 में से 130 नंबर पे हमारी कारकर्दगी है। इंसाफ दे रहे हैं हम, मरात लें, हमें एक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट का कम से कम महीने में 1 करोड़ से ज्यादा वो पढ़ रहा है, नहीं काम देखे कुछ नहीं है। और फैसले कत्ल पे कत्ल, लाश पड़ी है, फैसले होते हैं, उसने काले कपड़े पहने थे कातिल ने या सफेद पहने थे, उनको छोड़ दिया। कोई बंदा इनके सामने बात, 50 साल से केस पड़े हैं, लोग इंसाफ मांगते मांगते कब्रों में चले गए हैं, आवाजें पड़ रही हैं। कोई एक काम इनका हो कि नहीं इन्हें कोई काम नहीं किया, ये सिर्फ खड़े हैं, जो माशाल्लाह जो हुक्म मिलता है और हुक्म के ताबे बैठ के पूरी कौम ने, मैं क्या मेरी पार्टी पाकिस्तान अवामी राज पार्टी ने इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मुस्तरद कर दिया है, बल्कि 22 करोड़ अवाम ने मुस्तरद कर दिए। हम नहीं मानते ऐसे घटिया और बुज़दिलाना फैसले, जबराना फैसले। वो बोले उनकी अपनी पॉलिसी है, कोई बात ना करे, मगर मैं एक वर्कर हूं। ये जो जालमाना और गैर आईनी और एक परी प्लान जो आपकी इख्तियारी हो चुकी थी, आपने इख्तियारी के तहत सारा कुछ बैठ के आपने किया। क्या आपको जरूरत थी? दिन नहीं थे और आपके पास कौम नहीं थे। दूसरी तरफ एक मंडी लगी हुई है चोरों की, करप्ट लोगों की, वहां पे सारी उनके ईमान का सौदा हुआ है, वहां से आपने आंखें बंद कर दी। अब आप जो भी करो, आप जो भी तारीफें करते रहो, जो कुछ कहते रहो, मगर इस सिलसिले से हम नहीं चल सकते। इस हालात में पाकिस्तान नहीं चल सकता। आप जितने भी इलेक्शन कराओ, क्योंकि हमारे इलेक्शन एस्टेब्लिशमेंट कराती है, हमारे इलेक्शन के पीछे एस्टेब्लिशमेंट। अब एस्टेब्लिशमेंट एक छुपे डाकू है, वो कहते हैं कि हमें कोई नाका नौज मिला, तुम खुदा हो। या तुम कहो कि पहले भी मार्शला लगती रही, आप लोग थे, अब मार्शला नहीं है, हुकूमत तो है। कौन नहीं कहा? मैं कहता हूं कि ये तो फौजी हुकूमत है, जनोले की हुकूमत है, डमी वजीर आजम है, इनके पल्ले कुछ भी नहीं है। दुख है नवाज शरीफ को, जितने लितर पड़े, जितना उसको जलील किया गया, जेलों में डाला गया, ऐसे खैरात डाली एस्टेब्लिशमेंट ने, कुत्ते की तरह ये सारे भाग के इकट्ठे हो गए, खैरात मिल गया, ओहदे मिल गए, मुल्क को लूटेंगे। इनमें कोई खैरत और जमीर होता, डूब मरते। इनमें कोई ईमानी, इनको कुछ नहीं हो। मैं कहता हूं पूरी कौम देखे, कौम इनको लितर मारे कि यार तुम्हें कोई गैरत ईमान है। जिन लोगों ने आपको जेलों में डाला, रुसवा किया, आपको आप पे इल्जामात लगे, करप्शन आपने की, सारा कुछ, उसके बाद उन्होंने आपको कुत्ते की तरह खैरात डाली और आप आ गए। इनमें गैरत नहीं होती। ये सारे देखो, ये एस्टेब्लिशमेंट के कुत्ते हैं और एस्टेब्लिशमेंट ने कुत्तों को इस्तेमाल करती है और कौम को। मगर कौम इंशाल्लाह जागेगी, हम कौम को बताएंगे, हम खड़े हैं, हम अल्हम्दुलिल्लाह, हम इस मुल्क की इज्जत के लिए। जब तक आम आदमी, जब तक पब्लिक में से लोग नहीं आएंगे, जो कि पब्लिक में लोग आने नहीं, हमेशा इनको पता, चोरों को ले आओ, करप्ट लोगों को ले आओ, नलायक लोगों जिनकी फाइलें हैं, सही बंदे को बैठे, सही बंदा आए, फेयर इलेक्शन हो, तो वो किसी क्यों ना, वो किसी से डरेगा ना, उसे खौफ होगा ना, उसकी दौलत होगी। ये सिर्फ इनकी परी प्लान है कि सारा कुछ हुआ है। और मुझे दुख हुआ है, मैं आज इस्लामाबाद जहां नेशनल प्रेस क्लब में यही कुछ कि मैं पाकिस्तानी कौम को भी कहता हूं कि आप जागें इस मुल्क की बका के लिए। यहां उम्मीदें न रखें। इस्लामाबाद में मैं रात से, कल से आया हूं, मुझे दिन को मुकम्मल अंधेरा नजर आ रहा है। इस्लामाबाद में खौफ की फिजा है। इस्लामाबाद, जब इस्लामाबाद में इतना अंधेरा है, पूरा माहौल अबरालूद है, हर तरफ जो है ना खामोशी है, डर है, खौफ है, और खौफ कमरों में, बंद कमरों में बैठ के कौम को तुम जिबा कर रहे हो, जालमाना फैसले कर रहे हो, लोगों के साथ लोगों को जलील कर रहे हो, रुसवा कर रहे हो, और आगे आपके आगे कोई बात ना करे, उनको जोक, उनको उठा लो, मार दो। ये चीजें अब आपकी नहीं चलेंगी। आप मुजरिम होंगे, मुजरिमों को हम कहेंगे, जो मुजरिम है, ये भी हमें कोई, मैं कहता हूं अगले इलेक्शन की कोई उम्मीद नहीं है। चीफ इलेक्शन कमीशन एक ब्यूरोक्रेट्स है और उसमें कोई दम खम नहीं है। फिर मैं यही कहूंगा, फिर GHQ और फिर चीफ इलेक्शन कमीशन और फिर हमारी चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट मिल के फिर जिबा करेंगे। ये माजी में भी किया है, हमेशा हुआ है, और कोई ढकी छुपी बात नहीं है ये कि नहीं जी हम नहीं, ये करते हैं ये सारा कुछ। मगर फिर वही चोरों को, लुटेरों को, बद किरदारों को, मुल्क दुश्मनों को आपने कौम पे मुसल्लत कर दिया। कौम आपको माफ नहीं करेगी। कौमी मुजरिम हो, आपकी ज्यादतियां हैं। आप जो कहोगे कि नहीं कल ये था, परसों ये था, आप जो करो, जो टीवियों पे आके आप आंखें बंद करके जो आप अपनी प्रेस ब्रीफिंग दो, हम उनको नहीं मानते। हम इंशाअल्लाह ताला, हम मेरी छोटी जमात है, मैं गरीब तबके से ताल्लुक हूं, मगर कम अज कम हम इन छुपे जो रुस्तम हैं, जो फराडी हैं, जो सारा धंधा कर रहे हैं और फिर कहते हैं नहीं बोलो भी ना, ये तो फिरौन काम करता है, ये नमरूद और शदाद ने ये काम किया। और ये आप कहो कि हम कोई बात ही ना सुने, हम बर्दाश्त ना करें, नहीं जी ये तौहीन अदालत, क्या हम तौहीन अदालत पे थूकते हैं, आपकी तौहीन अदालतों पे। हम अगर आप इतने कौमी मुजरिम हो और हम उर्दू पे डर जाए कि आप इतनी ज्यादतियां करो, आप इतने जुल्म करो और आपकी गुंडागर्दी पे कोई ना बोलेगा। आज से इंशाअल्लाह ताला मैं कम अज कम ये पाकिस्तान की इज्जत के लिए, हम पाकिस्तान की बका के लिए, मैं पाकिस्तान के मजदूर तबके को यह पैगाम देना चाहता हूं, जो मेरी क्लास है, कम अज कम ये जो मकरू चेहरे हैं कौम के सामने ये आ चुके हैं और कौम फैसला करे। कौम खड़ी हो,
قوم نہیں نکلتی، قوم نہیں باہر آتی اپنے حق کے لیے پرامن ہے، تو پھر یہی ہوگا کہ ماضی کی طرح پھر بھی وہی حکومتیں بنے گی اور ڈمی حکومتیں بنے گی۔ دیکھو ظلم کی بات یہ ہے، چیف جسٹس اب سپریم کورٹ میں گروپ بندی ہے، ججز ہیں، ایک گروپ علیحدہ ہے، ایک چیف جسٹس کا گروپ ہے، دوسرا اینٹی چیف، جج آپس میں سلام نہیں کرتے۔ جو قوم ان کو اپنی اصلاح کا پتہ نہیں ہے، یہ ان کے فیصلے آئے، اب قاضی فیض عیسیٰ کا فیصلہ آیا تو آپ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ انہیں اپنے جج کو ذبح کر دیا، اس کے جج کے خلاف فیصلے دے دیے۔ تو جن کو اپنا گھر کا خیال نہیں ہے، انہوں نے حکومت ان کے لیے کچھ نہیں ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ رات کو 12 بجے کھلی ہوئی ہے، سویرے ان کی بڑکیں سمیں ناکام ہیرو کی طرح ان کی ٹی ویوں پہ بڑکیاں آ رہی ہیں، ہم یہ کر، آپ کیا کر رہے ہو؟ آپ کو 22 کروڑ عوام چیخ چلا رہی ہے، عوام آپ کے فیصلے دیکھ رہی ہے، آپ یہاں جو کچھ آپ ناکام ہیرو بنے رہو، یہ نظام اب نہیں چل سکتا۔ میں کہتا ہوں کہ یہ نظام ملک دشمن نظام ہے، انہوں نے پچھلے 50-60 سال سے قوم کو جھوٹ اور فراڈ اور دھوکے پہ رکھا ہے۔ ہم نہ اس نظام کو مانتے ہیں، نہ ہم ان کی طاقت کو، ہم ان کو ڈنڈے کو، میں نے پہلے بھی کہا آئین نہیں ہے، آئین کچھ نہیں ہے، اس میں کوئی آئین کی بات کر کے ان کو شرم نہیں آتی۔ یہ خود آئین کو توڑنے والے ڈاکو ہیں، یہ لٹے، ان کا آئین سے تعلق نہیں ہے، مگر یہ بے شرمی کی طرف یہ ایسے باتیں کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی یہ چیزیں تھی، یہ میں آخر میں کیونکہ یہ حکومت جس طریقے سے ہٹائی گئی ہے، میں کروں گا اس کی میں مذمت کرتا ہوں، یہ بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے، یہ اس میں امریکن شامل ہیں۔ دیکھو میں 10 میں مجھے یاد ہے مختارہ مئی کا کیس تھا، مظفر گڑھ کا، آپ بھی جانتے ہیں، بڑا مشہور کیس تھا۔ سپریم کورٹ نے ملزم بری کر دیے۔ جب سپریم کورٹ نے ملزم بری کیے تو امریکی سفیر کی اجلاس تھا، جمعے کا دن تھا، مجھے یاد ہے، امریکی سفیر تھا اس وقت، کوئی تھا مجھے یہ نہیں یاد کوئی نام کیا تھا اس کا، مگر 2010 میں امریکی سفیر نے ایک سٹیٹمنٹ دی کہ پاکستان کی عدلیہ کی کیا حیثیت ہے، اور انہوں نے مختارہ مئی کے ملزموں کو چھوڑ دیا، اور کیونکہ پلاننگ تھی، سازش تھی، اور وہاں پہ کہ اسلام کے خلاف بھی سازش تھی، وہ کیس میرے علاقے کا تھا، میں جانتا تھا، اتنی بات ہی نہیں تھی جس کو پھیلایا گیا۔ تو میں نے قومی اسمبلی میں تقریر کی پوائنٹ آف آرڈر پہ، میں نے کہا کہ جناب اسپیکر، امریکی سفیر پہلے تو ہم ایک خود مختار قوم ہے، ہمیں ہماری آزاد عدلیہ ہے، بات ہم مسلم کر رہے تھے، امریکہ کی کبھی عدلیہ پہ ہم نے بات کی، کبھی امریکہ کی فیصلے پہ ہم نے بات کی، اس کو کیسے جرأت ہوئی؟ پھر انہوں نے ایک اسلام کے خلاف پلاننگ بنائی کہ وہاں دیکھو یہ کام کر، امریکہ میں ہر 1 منٹ بعد ریپ ہوتا ہے، میری تقریر تھی امریکہ میں، نہ میں کہ ماں کا پتہ ہے، نہ بیوی کا پتہ ہے، نہ بہن کا پتہ ہے، نہ بیٹی کا پتہ ہے۔ اب یہ لوگ ہمیں سبق، یہ خود زنا کی پیداوار ہیں، اور یہ لوگ ہمیں جو ہے نا درس دیتے ہیں۔ میں نکلا، میں میاں والی موسیٰ خیل کی پہاڑیوں سے تھا، ایوان صدر سے کال آ گئی، یہ میں رمضان شریف ہے، اللہ کو گواہ بنا کے یہ بات کر رہا ہوں، روزے کے ساتھ بیٹھا ہوں، تو میں نے کہا صدر صاحب بات کیا، آصف زرداری صاحب، میں نے زرداری صاحب، میں خیر سائڈ پہ گاڑی کھڑی کی، میں نے فون سنا، آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ نے وہ امریکی سفیر کی ابھی کال آ گئی ہے، وہ ناراض ہو گیا ہے، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ یہ سارا کیس امریکن اس کو دیکھ رہے ہیں ایمان سے۔ تو میں نے کہا جی میں کیا کروں، میں کہا جی میرے علاقے کا کیس ہے، میں نے پوائنٹ آف آرڈر پہ بات کی ہے، کہتے نہیں آپ اس کی تردید کریں۔ ایمان سے کہتا میں نے فون بند کیا، اور میں نے دوسرے دن شام کو فون آ کے، میرا ضمیر اور غیرت گوارہ نہیں کر رہی تھی۔ ہاں ان کی امریکہ کے یہاں ایوان صدر میں امریکہ کے کتے بیٹھے ہیں، ہمارے وزیر اعظم میں اس لیول پہ ان کو وہ کچھ چاہیے، ان کی جرت ہے ان کے آگے، لوگوں کا ماحول بنائے گے، نہیں جی امریکہ سے چلے جائیں گے، بھوکے مر جائیں گے، فلاں ہو جائیں گے، اور وہ ہمیں پیسے دے رہا ہے، ہمیں خیرات مل رہی ہے، آپ امریکہ کو خوش کر دیا، اب امریکہ راضی ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ عمران خان نے تھوڑا سا وہ انہیں بات کی، قوم کی غیرت کی بات کی، اس نے کہا کہ ہم غلام نہیں ہیں، اور اب امریکہ راضی ہو گئے، اور اب سارے راضی ہیں۔ اب دیکھو، اب آپ دیکھیں 71 میں کیا ہوا، ہم نے اکثریت تھی نا، اس کو اقلیت میں بدل دیا، ہمارے ساتھ ایک خوفناک واقعہ پیش آیا۔ آج آپ دیکھیں 150 یا 55 ایم این اے، اکثریت کو آپ نے 80 سیٹوں والوں کو وزیر اعظم بنا دیا۔ آپ نے وہی تاریخ تو نہیں دہرائی پھر کہ آپ نے ایک اکثریت کو آپ الیکشن کرا دیتے، ٹھیک ہے الیکشن کرا دو، وہ کام ہو گیا۔ آپ نے وہی لٹیرے، وہی چور، وہی پکڑ کے جو آپ کے سارا دن اسٹیبلشمنٹ کے جوتے چاٹنے والے جو آپ کے پالتو تھے، جن کو آپ نے کامیاب کرایا، اب ان کو بلا کے کہا کہ نہیں جی آپ اب یہ نہیں کرنا، وہ نہیں کرنا، بس اس کو آپ نے فارغ کر دیا۔ یہ ٹھیک ہے، اکثریت ختم ہو گئی تھی، اپنا اس کی قومی اسمبلی میں پاور نہیں تو الیکشن ہو جاتے۔ آپ نے یہ کتنا بڑا ظلم کر کے ان کو بٹھا دیا، یہ چیز نہیں چلے گی۔ میں آج جی ایچ کیو سے یہ سوال کرتا ہوں کہ گیٹ نمبر 4 کب بند ہوگا؟ گیٹ نمبر 4 نے پاکستان کی جو خدمت کی سیاست تھی اس کو دفن کر دیا۔ کوئی سیاستدان پیدا نہیں ہو رہا، عوام میں سے کوئی سیاست دیا نہیں رہا، چند وہی انگریز کے سپلائر، ان کی اولاد ہے جو انگریز کو عورتیں شراب سپلائی کرتے تھے، وہی جگیردار، وہی وڈیرے، یا وہی بڑے بڑے بزنس مین جو ٹیکس چور، جو مافیا ہیں، وہ گینگز ہیں۔
आपने, आपके गेट नंबर 4 ने मजदूरों की, गरीबों की सियासत को दफन कर दिया, खिदमत की सियासत को दफन कर दिया। मेरे ये सवालात हैं और ये सवालात का जवाब आपको देना पड़ेगा, क्योंकि मैं आम आदमी हूं। मुझे पूरी पाकिस्तानी कौम ने कहा है, पाकिस्तानी मजदूर बाहर बैठे मेरे से राब्ता करते हैं। मैं ये सवाल करता हूं कि जो खिदमत की सियासत थी, जो जमहूरियत की बात होती थी, लीडर गली मोहल्ले से बन के आते, जो गरीबों के साथ मेहनत मजदूरी करके आएंगे बैठेंगे, ये चूरी खाने वाले मजनू, ये मम्मी डैडी, ये शीमेल कंपनियां, ये जो 40-40 करोड़ की सर्जरी कराने वाले बनावटी लीडर, चोर लुटेरे, ये कौम के मुजरिम हैं, ये डाकू हैं। ये आप इस चीज की जिम्मेदार है, आप इसका जवाब दोगे। बाकी पूरी पाकिस्तानी कौम अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं वर्कर क्लास से हूं, हम पूरा तन मन धन के साथ, ये कोई सरदार नवाब नहीं, आज भी मैं अपनी अफवाज के शाना बशाना खड़े होके हम पाकिस्तान दुश्मनों के साथ लड़ सकते हैं। आज भी देखो अवरान में, बलोचिस्तान में, शुमाली वजीरिस्तान में जितने हमारे तबके के लोग शहीद हो रहे हैं, पूरी पाकिस्तानी कौम शोधा और अपनी फौज के साथ खड़ी है। मगर हम किसी जर्नेली एजेंडे के साथ नहीं खड़े कि आप किसी को पकड़ के गन पॉइंट पे बिठा दो और हम उसको यस कहें। हम यस नहीं कह सकते, हम नो कहेंगे। जो पाकिस्तान के गद्दार और दुश्मन लुटेरे करप्ट लोग हैं, जिन्होंने अमेरिकन को पाकिस्तान दुश्मन को, जो इंडिया को राज दिए हैं, जिन्होंने पाकिस्तान को लूटा है, हम उनको यस नहीं कह सकते। आप यस कहे तो आपकी मजबूरियां हैं, आपकी कोई मजबूरियां होगी, आपने फायदे लेने होंगे। अब देखो ना, मैं 18वीं तरमीम हमने पास की, जुडिशरी का आया कि कमेटी, जो पार्लिमानी कमेटी जो है ना, जजेस को चेक करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं, हम कानून साजी को आप तोड़े, हमारी मर्जी पे कानून साजी करें। जो हम जज भेजेंगे आप उनको एक्सेप्ट करोगे। जो पार्लिमानी कमेटी होगी वो एक डाक का किरदार अदा करेगी। पीपल्स पार्टी में हम सारे चुप हो गए, अदलिया से कौन लड़े। हमने उनकी पसंद, इफ्तिखार चौधरी साहब थे, पसंद पे फैसला किया कि जो अब हाई कोर्ट के जजेस, वो कोई किसी का सुप्रीम कोर्ट में चीफ बैठा है, कोई सुप्रीम कोर्ट का जज है, किसी का वो दामाद है, किसी का भाई अपना भतीजा है, किसी का वो बेटा है, किसी का चेंबर का मुंशी मैनेजर है। ये सारे लोग जो है ना उस जुडिशरी आप मर्जी करिए, पार्लियामेंट को उन्होंने बाईपास कर। पार्लियामेंटेरियन करप्ट लोग हैं, चोर लोग हैं, इनमें दम कम होता तो ये खड़े होते। ये इन्होंने, अब ये है कि अगर आपने किसी जनरल को लगाना भी है तो आप कह लें, आप कह दें कि ठीक है जी आर्मी चीफ साहब लगा हुआ है, जो जितनी मर्जी चाहे एक्सटेंशन लेता रहे, जितनी अरसा वो उसका दिल चाहे, जब उसका जी भर जाए ओहदे से, वो फिर अपने किसी शागिर्द को, वो किसी अपने रिश्तेदार को, वो उसको आर्मी चीफ लगा के चला जाए पार्लियामेंट, उसको कुछ ना पूछे, कोई किसी से ना पूछे, ये फिर सिलसिला कर दे। ये चीजें जब फनी उसने उसको लगाना है, वजीर आजम के इख्तियारात आपने इस्तेमाल करने हैं। आपको किन्होंने इजाजत दी है कि आपकी पसंद ना पसंद पे ये चीजें। मैं जमहूरियत की अगर बात करते हो ना, मैं हर बंदा अपनी हदूद में खड़ा है। जब आप एक दूसरे की हदूद क्रॉस करेंगे, आप तो वजीर आजम के ओहदे को चपरासी की हैसियत भी नहीं देते। जिस टाइम आप पकड़ को फेंक दो, निकाल दो और अपनी मन मर्जी करो, फिर कहो कि नहीं उसकी ये साजिश थी। उसको पहली तो साजिश ये है कि जब आप शहबाज शरीफ को ले आए हो, पूरी कौम आपसे पूछती है ये मुजरिम है, नवाज शरीफ मुजरिम है, उसकी बेटी है, उसको सारे इनका पूरा इनके जमानते केसेस है, मुल्क को लूटा है इन्होंने। ये क्यों, कैसे है? और ये सवाल है, ये पूरी कौम का सवाल है। बाकी हाँ जी, अच्छा बस मैं आपकी तरफ आता हूं। तो मेरे भाइयों, मैं आखिर में यही कि मैं वर्कर आदमी हूं। जो कुछ ये खेल खेला गया है, हमें शर्मिंदगी हुई है। पूरी पाकिस्तानी कौम के सर शर्म से झुक गए हैं। सच कहने को कोई तैयार नहीं है, हक आने के लिए कोई तैयार नहीं है। जिंदगी मौत का मालिक अल्लाह है, मौत से पहले मौत नहीं आती। हम बेगैरत मन के कम से कम बरकर हम खामोश नहीं बैठ सकते, हम जिंदा नहीं रह सकते। फिर हमें चाहिए कि हम आगे जिंदा जमीन में दफन हो जाएं और हम जो है ना, हमें जिंदे दुनिया पे रहने का फिर कोई हक नहीं। मेरा ये वतन है, मेरा जीना मरना ये पाकिस्तान है। मेरे ना कोई बाहर जदादे हैं, ना मेरे बाप दादा की जदादे हैं। मेरा तो मुजफ्फरगढ़ सिटी से शहर में भी घर नहीं है, मेरा एक कच्चा सा घर है और वो वालदा मुझे दे के गई थी। मेरा जीना मरना ये वतन है। अगर मैं पाकिस्तान के साथ मुखलस हूं, इस वतन के साथ, तो फिर वक्त आ गया है कि जो पाकिस्तान के साथ माफिया, जो झूठ बोला जा रहा है, जो फ्रॉडिये हैं, जो ज्यादती करें, हम उनको बेनकाब करेंगे और हम खड़े होंगे। हम इस एजेंडे को नहीं मानते, हम अवामी खिदमत की सियासत है। इसलिए मैंने ये चंद सवालात किए कि जब हम दरियाओं में जाएं, नहरों में जाएं, लोगों की खिदमत करें और हमारे हक में। आप देखें, मैंने 18 फुट नहर से लाश निकाली, मैं फ्री बसें चलाता हूं, भीख मांगता हूं, रात के 2 बजे गरीबों के साथ खड़ा हूं, मैं दरियाओं पे भागता हूं, सारा दिन रात। हमारी कोई इंतकामी सियासत नहीं। आप मुजफ्फरगढ़ हैं, एक केस बता दें कि जमशेद दस्ती ने कोई पैसा लिया है, किसी से इंतकामी सियासत किया है, तो मेरी लाश को भी आप जला दें, ऊपर खड़ा कर दें। मैंने यहां भी कुछ सच्ची बातें की थी, कुरान बरपा हो गया, फिर झूठे पर्चे मेरे ऊपर बनाए, पानी चोरी के पर्चे बनाए, क्या कुछ नहीं किया। मगर ये तरीका जो आप लोगों ने रखा है, हम इस चीज को नहीं मानते कि आप आए और हम मेहनत
देखो मेहनत करने वाला और चोरों को वोट मिल जाए, यार कैसे हो सकता है? एक मसले पे बैठा है और एक डाके मार रहा है, चोर है, वो ये बराबर नहीं हो सकते। तो आप कहें कि एक हम मेहनत करके अरबपति जगीरदारों से लड़ रहे हैं, जेलें भुगत रहे हैं, शऊर दे रहे हैं, भाग रहे हैं, दिन रात हमने एक किया हुआ है, और उसके बाद आए और अचानक वो हल्कों में भी ना आए, सोए हों, इलेक्शन है वो जीत के ऐवानों में आ जाए। यार ये कितनी बेगैरती है, कितना बड़ा जुल्म है और कितनी बड़ी ज्यादती है। ये गुजारिश थी भाई। साहब ये बताएं कि आपने जो लुटेरे यहाँ तक के कुत्ता तक के लफ्ज़ इस्तेमाल किए, थोड़ी सी रोशनी फराह खान साहबा के बारे में डालें, थोड़ी सी रोशनी शहजाद अकबर के बारे में डालें, थोड़ी सी रोशनी हफीज शेख के बारे में डालें जो इमरान खान की कबीना में शामिल रहे हैं, अमेरिका भागे हैं, उनके बारे में भी थोड़ी रोशनी। देखो जी, सवाल ये लेते हैं जो इस वक्त ऐवान सदर में सदर पाकिस्तान बैठा, क्या वो भी अमेरिकन कुत्ता है? क्या आप इस वक्त पाकिस्तान की रियासती जो अदारा है पाक फौज के खिलाफ पाकिस्तानी की जो कौम है उनको बगावत करो सारी गुजारिश है? मैंने इसकी पहले मेरे भाई वजाहत कर दी है। हमने काफ़ी सारी चीज़ें जो है ना माजी की मैंने आपको बताई हैं। मैंने जरदारी साहब का हवाला दिया है, जब अमेरिका के सफ़ीर की मैंने बात की, उसामा बिन लादेन का इशू बना। आप देखें कि ओबामा ने अपनी किताब में क्या लिखा, उन्होंने कहा मुझे डर था, खौफ था, मगर खौफ के बजाय उन्होंने कहा जी आपने तो अच्छा काम किया। मैं ये किसी की ना वकालत करने आया हूँ, ना मैं किसी का वकील हूँ। जो जो जुर्म करता है, जिसने पाकिस्तान को लूटा है, खाया है, आप उनको सजाएं क्यों नहीं देते? अगर शहजाद अकबर हो, कोई अलिफ हो, जीम हो, मैं किसी का वकील नहीं हूँ। मैं कोई फराह खान की आप बात की किसी की भी कर रहा हूँ। मैं अपनी बात, आपको पता है पहला बंदा था जो ने 2017 में करप्शन पे सजाए मौत का बिल मैंने दिया था। मैं साइकिल पे चल के आया था मुजफ्फरगढ़ से, यहाँ 1100 किलोमीटर हम सफर करके आए थे, पेशावर तक गए, फिर वापस आए। मैंने कहा कि कौमी असम्बली से हम शुरू करें। मैंने किसी रियासती इदारे को टारगेट नहीं किया। जो हेड्स बैठे हैं, जो गलत काम कर रहे हैं, वो कोई हो, वो कम अज कम जो गलत काम कर रहे हैं, जो पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रहे हैं, हम उसके सामने उसके बारे में मैं खुल के बात की है और हम करेंगे। हमारा ईमानी हक है और हम पाकिस्तानी हैं। बाकी करप्शन पे आप पकड़ें, पाकिस्तान में जितना बड़ा लुटेरा उसको कोई पकड़ सकता है, जितना बड़ा डाकू है वो पकड़ सकता है। हमने इनको कहा कि जो आप खेल खेल रहे हो, कानून की बात कर रहे हो, आइन की बात कर रहे हो, आप आइन कानून ही, आपके हाथ में डंडा है, आप डंडे के जोर पे, ताकत के जोर पे आप पाकिस्तान चला रहे हो। और ताकत का अंजाम फिरौन का क्या हुआ था? आखिर एक दिन आप इस मुल्क को जिस तरह आप धकेल के जा रहे हो, एक खाना जंगी की तरफ लेके जा रहे हो, जमीनी हक़ाइक़ कुछ और है। जब अमल ना करोगे, जब ये मुल्क के सारे चोर लुटेरे पाक हो जाए, फिर जो पाक है वो चोर लुटेरे हो जाए, हम इनके चक्कर में खड़े रहें, ये जो कुछ कहते रहे हम उनको यस कहते रहे। मैं कम अज कम मैं जो समझा है, मैंने जो देखा है, मैं उनको सच नहीं कह रहा। मैं कभी जो है ना किसी डाकू को मैं मुत्तकी और पारसा नहीं कह सकता। और मेरा पार्टी का मौक़िफ़ था, पाकिस्तान अवामी राज पार्टी है, अल्हम्दुलिल्लाह इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर है, ये पाकिस्तान, मैंने अपना मौक़िफ़ दिया है। बाकी मेरा मुतालबा है कि फ्री इलेक्शन हो और इलेक्शन कमीशन शफाफियत हो। इलेक्शन कमीशन पे उंगली उठी है, कम अज कम इलेक्शन कमीशन इस्तीफा दे दे। सही इलेक्शन हो गए तो आज पाकिस्तान को जरूरत है। अगर सही इलेक्शन ना हुए तो देखना, फिर आप कहते हैं उकसाने वाली बात है। जब आप सही इलेक्शन ना करोगे, हकदार पे हक पे डाका डालोगे, चोरों को मुसल्लत करोगे, तो हम उनके मकरूह चेहरे बेनकाब करेंगे। जो इनकी सरपरस्ती करने वाला होगा, अब उनके भी मकरूह चेहरे कौम के सामने बेनकाब करेंगे। पहला सवाल यह है कि मुशर्रफ जब था तो एक कॉल पे 9/11 पे उन्होंने गैस कर दिया, क्या वो ये मामला भी लाने वाले? दूसरा, हम IMF वर्ल्ड बैंक से जब तक हम कर्जे लेके हम आपको कैसे तस्वर कर सकते हैं? ये तो हमारी बुनियादी मजबूरियां भी हैं और जरूरतें भी हैं। देखो जी, गुजारिश है, हम कर्जे लेते जा रहे हैं, कर्जे लेते जा रहे हैं। अगर आप अपनी पिछली हिस्ट्री देखें, हमने कितने कर्जे लिए हैं और हमें उससे फायदा क्या हुआ है? चलो दुनिया पे कर्जा उठता है, मैं कर्जा लेता हूँ, आप कर्जा लेते हैं बैंक से, हम ना कोई फायदा लेते हैं। मैंने काश्तकारी काली, मैंने जानवर रखे, मेरा कोई कारोबार है, मेरा कारोबार बेहतर हो गया, मैंने उनको कर्जे वापस भी कर दिया, मेरा कारोबार भी बेहतर हो गया। अब देखें कि हम IMF से कर्जे लेते लेते हमारी नस्लें दब गई हैं, हमारा मुल्क दब गया है। या तो हमें उससे फायदा, ये IMF से कर्जा लेके खा गए हैं, ये पैसा वापस लेके गए हैं, इनके खरबों अरबों डॉलर बाहर पड़े हैं, ये कौमी मुजरिम है। अब IMF का कर्ज, अब ये तो देखो ना गुमराह किया हुआ है। हम IMF के पास जाए तो खाएंगे कहां से? हम मर जाएंगे, मर गए हैं। कितने अरसे से हम कर्जे ले लेके, पिछले आप 30 साल 40 साल से लेके हम IMF पे कोई एक बैच नहीं है। IMF से उन्होंने रखा हुआ है, अमेरिकन का प्लान है, यहूदियों का प्लान है कि आप इनको फंसा दो, ऐसा फंसा दो कि इनको सब कुछ फिर हमारे हवाले करना पड़ेगा। वो उसी पे चल रहे हैं। बाकी कोई जितनी हुकूमतें हैं, वो कहता वो चोर था, वो कहता वो कुत्ता था, वो डाकू था, वो लुटेरा था, फिर वो आया, फिर वो आया। मगर आप देखिए कि कितनी तबाही हो चुकी है, कौम को क्यों हमने अंधेरे में रखा हुआ है?
IMF से कोई फायदा पाकिस्तान को हुआ है? एक बता दें किसी फायदा, हम तो दब गए हैं। आज तकरीबन 7 लाख 8 लाख रुपए का पाकिस्तान का जो बच्चा पैदा हो रहा है वो मकरूज पैदा हो रहा है। ये सिलसिला कब से चला? इससे हमें कोई उम्मीद नहीं है। जब निकले हम बैठे, हम अपने बारे में सोचें ये चीजें गलत हैं जी, नहीं अमेरिका के पास नहीं जाएंगे तो मर जाए, भूखे मरें, घास खाएं, मगर हमें अफगान कौम ने नहीं खाया घास, नहीं खा रहे, बैठे। अल्लाह ताला उनकी 4-4.5 करोड़ आबादी है, अगर कोई नहीं, अल्लाह उसकी मदद करे। जब तुम अल्लाह पे तो भरोसा करो यार। तुम आपने अमेरिका को नौजुबिल्लाह क्या समझ लिया है, और अमेरिका तुम्हारा खुला दुश्मन है, और उस पर हम पीछे खड़े। अच्छा, बाकी जो 9/11 की बात आपने की, देखो जी मुशर्रफ साहब ये सारी गलती थी। हमने उनको अफगानिस्तान की जंग में हमें नहीं जाना चाहिए था, ये हकीकत है। हमने जुल्म किया कि हम अफगानिस्तान की जंग का हिस्सा बन के हमने अपने मुल्क के साथ ज्यादती की, ये बहुत बड़ी ज्यादती, बहुत बड़ा जुर्म था। मैंने तारीफ किसी की नहीं की, बात आप सुन लें, तारीफ रूस की सजा दी गई है। हाँ, पक्की बात। और इसके अलावा कि आप पीटीआई फ्यूचर में अवामी जो आपकी राज पार्टी है फ्यूचर में पीटीआई के साथ बात कर सकती है? जरा से भाई, मैं वर्कर बन रहा हूँ, मेरे साथ कोई लाख नहीं कर सकता कोई। अभी ये चीज़ें मैं दावे करूँ बैठा, मैं अपनी मेहनत का कायल हूँ। वहाँ भी सारे आपको पता है जागीरदार खड़े, वडेरे खड़े। हमने इमरान खान के साथ अपोजिशन में भी खड़े थे, भुगता। जब इलेक्शन आया हमने अपना सारे इलाका करके मैं अकेला इलेक्शन लड़ा हूँ। हमारा मकसद ये था कि रूस के दौरे के बाद इमरान खान को हटाना, पाकिस्तान के साथ एक बहुत बड़ी, हम तकरीबन पीछे यकीन करें 30 साल पीछे चले गए। ये वक्त नहीं था कि हमने दुनिया को बता दिया कि हम अमेरिका के ताबे हैं और अमेरिका ने ये सारा कुछ अमेरिका ने किया। ये कोई ढकी छुपी बात नहीं, इससे कोई भी वो नहीं कर सकता। मैं अपने ईमान से कह रहा हूँ, मैंने पूरा इस चीज को देखा है। कोई मैं किसी की वकालत कर रहा हूँ, ये मौका नहीं था, ये चीज नहीं थी कि आप रूस के बाद आप फौरन इसको अदम इत्मीनान करके हटा दें। और ये कहा नहीं जी अभी मुदाखलत थी, साजिश नहीं थी, अब फलाना था, वो है, वो कहते हैं, वो हमारा सरेकी का मुहावरा है, वो अक्सर कहते हैं वो मरी नहीं है आखिरी पहिए, तो वो मरी नहीं है। ये सारा एक तमाशा लगा हुआ है, ये सारा अमेरिकन के ताबे है। अब वो सारा कुछ जैसे हो गया। अमेरिका कह रहे नहीं जी हम मुतमईन है, जो कुछ कौमी सलामती में हुआ, पहले इमरान खान के साथ मोहर लग गई जब वो वजीर आजम बैठा था, अभी शहबाज शरीफ है, अब इधर मोहर लग गई। देखो ना हमारी सोचे, देखे उधर भी जैसे इधर भी जैसे, अमेरिका को भी जैसे। अब ठीक है, अब देखा जाएगा जहाँ ये नया इलेक्शन कराएंगे, हम असलात करेंगे, कोई असलात मसलात नहीं करेंगे, यही कुछ होगा। फिर कोई नया ड्रामा होगा, कई इनके पास कई तरीके होते हैं, कई तमाशा ढूंढ के आएंगे, फिर एक नया तमाशा लगे। मगर हम बोलेंगे देखो जी बात है, मैंने किसी को इदारे से, मैं हमेशा सच्ची बात करता हूं, जो जिम्मेदार लोग हैं मैंने उनके बारे में खुल के बात की है। आजकल जो अवामी सियासत खत्म हो चुकी है और हर शख्स जो है ना गेट नंबर 4 और GHQ की तरफ बड़े बड़े लोग खड़े हैं, इनसे मैं कहता हूं कि ये दरवाजा बंद करें और पाकिस्तान की सियासत में कोई गरीबों मजदूरों की सियासत को जिंदा होने दें, खिदमत की सियासत को जिंदा होने दें। पाकिस्तान का गरीब हारी मजदूर मर चुका है, मेरे इलाके गुर्बत में, हमारे यहाँ बच्चे रोटी के लिए अपने वालिदैन बच्चों को ज़िबा करके नहरों में फेंक रहे। सर गुजारिश है, ये तो सवाल आप उनसे कर सकते हैं कि ये किन किन की पैदाइश थे। बशर्त है कि हर इलेक्शन जो है ना वो गेट नंबर 4 के जरिए हुआ है, उसको मैं मानता हूँ। जितने भी इलेक्शन हुए वो उसको से अलावा नहीं। ये बताएं आपका इलाका मुजफ्फरगढ़ इतना पसमानदा है, अलीपुर मुजफ्फरगढ़ रोड नहीं बना, क्या बुरा हाल है। आप सियासी मुल्की लेवल पे कह रहे हैं, आप अपने इलाके के मसाइल इस वक्त बयान करते, ज्यादा अच्छा नहीं होगा? और इस वक्त जो कोलिशन गवर्नमेंट बनी है उनके साथ बैठ के आप कम से कम एक अलीपुर मुजफ्फरगढ़ रोड ही ठीक करवा लें, जिसपे सियासत होती आई है 20 साल से, और बासित साहब भी इस बार जो मुनहरिफ हो गए उसी रोड की वजह से। गुजारिश है कि आप तो रोड की बात कर रहे हैं ना, इस रोड के लिए 2010 से हम लड़ रहे हैं, बोल रहे हैं, असम्बलियों में भी आवाज़ उठाई है। और वहाँ यूनिवर्सिटी का भी इशू पे मैंने खानगढ़ बाईपास भी बनवाया, जो हमारे बस में था। पिछली हुकूमत आई, मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने अलीपुर में इफ्तिताह किया था, फिर उनकी मुकम्मल गवर्नमेंट आई 13 में, वो साल गुजर गए, फिर इनकी हुकूमत आई। ये जो जितने लोग मंदारी और मुनाफिक आए हैं, ये पार्टियां बदलती हैं, इनके बाप दादा भी ऐसे बदलते। 4 साल गुजर गए, फिर इन्होंने ड्रामा रचाया। ये तो मैं कहता हूं कि ये वहां गवर्नेंस नहीं थी ना, वहां बुजदार साहब ने कोई काम किया ना, ये MP MNA बैठे थे। जब जिस जगह पे मैंने, हम फोरम पे आवाज उठी, मैंने सुप्रीम कोर्ट को खत लिखा, मैं हाई कोर्ट में पटिशन दायर की, ये सूबे की सड़क थी, हमने सड़कों पर एहतजाज किए, जितने वहां पे लाशें मैंने उठाई हैं आप सोच ही नहीं सकते, नुकसान है। हर फोरम पे आवाज,
جب دیکھیں جب مسئلہ یہاں خراب ہو جاتا ہے، جب عوامی بندوں کو آپ سائڈ پہ کر کے چوروں کو بٹھا دیں گے تو پھر یہی ہوگا، ان کو سروکار نہیں ہے کام سے، ان کو پتہ ہے یار ادھر ہم جائیں گے، ہم ایک اسٹیبلشمنٹ سے دوستی رکھیں گے، ہم MNA بن کے آئیں گے، پھر جو اب اشارہ مل گیا نا کہ یہ حکومت آ رہی ہے ادھر چلیں گے، کال اشارہ مل گیا۔ اب یہ عوامی سیاست بچی نہیں ہے، اب اشارے پہ کام چل رہا ہے۔ میں اسی اشارے کے لیے تو آیا ہوں کہ بھائی ہم فوج کے ساتھ بھی کھڑے ہیں، ہم عدلیہ کا بھی احترام کرتے ہیں، مگر عدلیہ میں جو بیٹھے ہیں، وہ عدلیہ میں جو عدلیہ کا جو انصاف کا قتل کر رہے ہیں، ہم نے ان کی بات کی ہے۔ منارب بھی بتا دیں جو آپ کے علاقے سے سر وہ یہ بھی بتا دیں جنوب پنجاب سے زیادہ تعداد جو اشاروں پہ ہوتی ہے کمپیریٹیو۔ دیکھو انگریز کا وہاں جگیردارانہ نظام ہے نا، ان کے باپ دادا بھی انگریز کے دلے تھے اور مسلمان اس ٹائم بھی یہ کام کرتے تھے، انگریزوں سے جگیریں نہیں، زمینیں نہیں، یہ مسلم۔ میں تو ان کے خلاف لڑ رہا ہوں، میں تو ان کو بڑا قریب سے جانا۔ ابھی بھی یہ تھانہ پٹواری کے لیے پیسوں کے لیے یہ بکتے ہیں، ان کے باپ دادے کی پردادے کی تاریخ ہے، یہ نسلی حرامی ہے۔ کوئی ابھی میں یہ نہیں کہہ رہی، یہ تو نسلی حرامی ہے، یہ تو کرپٹ لوگ ہیں، بد کردار لوگ ہیں۔ ان کو تھانہ دو، پٹواری دو، لوگوں پہ ظلم کریں، ان کے اجارہ داری، ان کے ڈیروں پہ عورتوں کے ساتھ کیا ہوتا رہا، بچے ذبح ہوتے رہے، وہاں کاروکاری ہوتی رہی۔ یہ تو ہم نے آگے جہاد کیا، میں آ کے ان کے گندے جو سیاہ چہرے تھے، بڑے بڑے مگرمچھوں کے بے نقاب کیے، اب ان کو زندہ تو انہوں نے کیا، اسٹیبلشمنٹ نے زندہ کیا ہوا ہے نا۔ ان چوروں کو اگر اسٹیبلشمنٹ زندہ نہ کرتی تو ہم کیوں یار اتنا لڑیں؟ یہ دیکھ سامنے میرا حلقہ تو دیکھو یار، جیت یہ ہے، یہ حرامی جو حلقوں میں بھی نہ ہو، یہ لٹیرے جیت کے آ جائیں، کیوں ہمارے ساتھ ظلم ہے؟ کیوں نہ بولوں میں، کیوں نہ کہوں کہ گیٹ نمبر 4 بند ہو اور ہم خدمت کرنے والے غریبوں میں کھڑے ہیں، مزدور آدمی ہو کہ ہم اتنی جدوجہد کریں، ہماری جدوجہد کو تم ذبح کر رہے ہو؟ کیوں ذبح کر رہے ہو؟ تم ہمارے ساتھ کیوں زیادتی کر رہے ہو؟ عوام کے ساتھ میں عوامی آدمیوں غریبوں کے ساتھ کیوں ظلم کر رہے ہو؟ غریبوں کو آپ نمائندگی آپ چھوڑ رہے ہو، ہم کیوں آ کے بیٹھے؟ ہمیں لوگ جنگلوں میں کہتے ہیں ہاں یہ آپ کی کسی سے دوستی ہے وہاں آپ میں تو آپ کو بھی جیت جائیں گے، اگر نہیں ہے تو پھر ہم نہیں۔ اتنا آپ نے ماحول گندا کر دیا، اتنی سیاست کو آپ نے گندا اور بے کر دیا، خراب کر کے رکھ دیا۔ تو اب یہ جو کتے طرح پھرے ہیں، میں ان میں سے نہیں ہوں۔ جب ان کو خیرات ڈالی، نواز شریف سارے زخم بھول گیا، اس میں غیرت ہوتی تو کھڑا ہو جاتا، کہتا نہیں میں عمران خان کے ساتھ ہوں، ابھی ہم اب کسی کا حصہ نہیں بنتے۔ ان میں یار یہ تھوڑے یار یہ تو بس کیا کہیں ان کی، اب یہ تو تویشم سے بھی بدتر سیاست ہے، ان کو سیاستدان کہتے ہو۔ میں ان کلاس میں بیٹھا ہوں، ابھی آپ دور دور ان کے انٹرویو لیتے ہو، میں پہلا بندہ ہوں جو میں ان کے اندر میں گھسا ہوں آ کے، مجھے پتہ ہے کہ ان کی سیاکاریاں، ان کی بدکاریاں، یہ ملک کو لوٹنے کھانے والے، تباہ کرنے والے بزدل نلیک اور کرپٹ ہو کے اس ملک کی مسلح قوم کو انہوں نے اندھیرے میں رکھا ہوا ہے۔ کوئی بات ہی نہیں، یار کیوں جرم ہے؟ میں جرم کر رہا ہوں کہ بھی میں اگر سچی بات کر رہا ہوں کہ گیٹ نمبر 4 GHQ میں یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، کیوں نہیں مانتے؟ وہ ہو رہا ہے، یہ تو غلطی ہے۔ سپریم کورٹ بکا ہوا ہے، سپریم کورٹ نے کب فیصلے کیے ہیں؟ یہ چیف جسٹس اب بکا ہوا ہے۔ میں تو کہتا ہوں چیف جسٹس کو استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا۔ میں مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ جو آپ نے ابھی فیصلے دیے ہیں، آپ کو کوئی حق نہیں ہے، قوم نے آپ کو فیصلے کو نہیں مانا کہ رات کو آپ 12 بجے بیٹھے ہو، آپ اتوار والے دن بیٹھے ہو اور آپ کو نہیں آ رہا قوم کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ آپ کو پتا تھا پری پلان آپ نے یہ سارا کچھ کیا ہوا تھا؟ نہیں جی، مارشل لا لگ رہی تھی، ہم اس لیے بیٹھے۔ سبحان اللہ، آپ نے اپنے گھر کے آپ کے ججوں کو نہیں بخشا، آپ مارشل لا کو روکنے کے لیے بیٹھے، جب مارشل لا پہلے آپ کے کسی جج نے روکی تھی؟ سارے اب بکاؤ بیٹھے ہو، پھر ان بکاؤں کو تو بے نقاب کریں گے یار، کچھ بھی ہو جائے ہم بھگتے ہیں، بھگت رہے ہیں۔ میں کس دور میں نے نہیں بھگتا، اس سچ کہنے کی مجھے سزا ملی ہے۔ کس دور میں یار ہمیں اتنا ذبح ہو جائے، ہم اتنے گر جائیں کہ ہم اس ملک کی بات نہ کریں؟ ان کی ساری دولت باہر پڑی ہے، ان جنرلوں کی جو دولت پڑی ہے، ان ججز کی پڑی ہے، بیوروکریسی کی، سیاستدانوں کی پڑی ہے، اور یہ نکل جائیں گے، ملک میرا تیرا آپ کے ہم ذلیل ہو جائیں گے۔ اب ہم ادھر کرتے ہیں، وہ کہانی کرتے ہیں، ٹوٹل آ کے قوم کے سامنے جھوٹ بولتے ہیں، اور اتنی یہ بغیرتی کریں ہم ڈر جائیں کہ موت تو آئے نہیں، جب لوہے کے کوٹ میں بیٹھے رہو موت آئے گی، موت پکڑے گی آپ کی، اللہ کا حکم غالب رہے گا۔ کم از کم ہم اللہ کو کہیں گے، جب دیکھو نا ایک بستی بنی اسرائیل کے زمانے میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس بستی کو الٹا دو، جبرائیل علیہ السلام نے کہا یا اللہ یہ وہ شخص ہے کہ جس شخص نے جو ہے نا یہ ایک پل بھی اس کی جو ہے نا کوئی غلطی نہیں ہے، نیکی عبادت ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا سب سے پہلے اس کو لٹکاؤ۔ یا اللہ کہ انہیں کہا کہ اس کو تھوڑی سی بھی غیرت نہیں ہے، اللہ کی نافرمانی ہو رہی تھی، ظلم ہو رہا تھا، جبر ہو رہا تھا، قتل و غارت تھی، ایک دن بھی اس سے ٹس سے مس نہیں ہوا، لہٰذا یہ مجرم ہے۔ میں اپنے ایمان کی بات کر رہا ہوں، میں اپنے ضمیر کی بات۔ اب دیکھو نا، دیکھو کتنا ظلم ہے۔ میں آخری بات کرتا ہوں، گیدڑ پیٹ بھرا ہوا گیدڑ تھا، تو وہ گیا ایک فصل سے گزر، گاجروں کی فصل سے گزرا، جب اس کا پیٹ بھرا تھا تو اس نے کہا یہ بھی گندی، اس پہ بھی پیشاب کیا، اس پہ بھی پیشاب کیا، اس پہ بھی، چلتے چلتے اس نے سب کو پیشاب کر دیا۔ جب وہ بھوکا ہوا، تنگ ہوا، تو آ گیا اسی فصل پہ، کہتا ہے یہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی، جس پہ پیشاب کیا وہ چلتے چلتے سب کھا گیا۔ یار تمہارا کوئی معیار ہے؟ چور، ڈاکو، لٹیرے، بدماش، ملک دشمن، پاکستان کس جگہ پہ انہوں نے فوج کو گالی نہیں دی؟
میں الحمدللہ اپنی فوج کے ساتھ کھڑا ہوں. کس جگہ پہ انہوں نے جا کے سازش کی, دنیا پہ جا کے انہوں نے, ان کا پورا میڈیا پاک آرمی کے خلاف لندن میں بیٹھ کے, امریکہ میں بیٹھ کے, ان کی تقریروں میں, ان کے خطابات میں کوئی جگہ چھوڑی نہیں افواج پاکستان کے. پھر آ کے ان کو بٹھا دیا. یار یہ پاک ہو گیا اور میں مجرم ہو گیا, سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا. الحمدللہ میں سچ پہ بیٹھا ہوں, یہ مجرم ہے اور مجرموں کو آپ نے بٹھایا ہوا ہے. ظلم ہوا ہے کہ چوروں, لٹیروں, ڈاکوں کو گن پوائنٹ پہ یہ حکومت بنی ہے, یہ عدم اعتماد ہوا ہے. یہ میں نے اس کے رویے سے بات کی, میں کسی جماعت کا وکیل بن کے نہیں آیا. یار انشاءاللہ نیت ہے کہ جون میں نے نکاح بھی میرا ہوا ہے. اب دعا کرو کہ شادی ہو جائے خیر سے. پچھلے 20 سالوں سے لڑ کبھی جیل ہیں. آپ دیکھیں 92 FIR ہے میرے اوپر. کسی جگہ انہوں نے سانس لینے دیا جگیرداروں نے. ادھر بولتا ہوں تو راستے میں کھڑے ہوتے, میاں صاحب نے پانی چوری پہ مجھے دہشت گرد بنا دیا. کیا کر دیا؟ یہی چیزیں کی سزا ملتی ہے جب ہم سچی بات کرتے ہیں, قوم کے سامنے بولتے ہیں, اٹھا لیا جاتا ہے, کوئی بہانہ بنا دے. اب جو بڑے بڑے مجرم ہیں پاک ہو گئے. دیکھو اس لیے مجھے والدہ بیچاری تھی, وہ 18 میں فوت ہوگی کہتی. تو اب میری پوری وہ ہے کہ میں ابھی شادی کر لوں. کوئی سادہ سی میں آپ کو بتاؤں گا, ہے بھی میرا ادھر پشاور ہوا ہے تو نزدیک ہے اسلام آباد کے. تو اب دعا کریں, اور میں بھی اس مہینے میں اللہ کوئی مہربانی کرے کہ چلو میں والدہ کی چلو مطلب روح کو تو ٹھنڈک ملے گی. باقی میرے بھائیوں میں نے کسی پہ ذاتی تنقید نہیں کی, اللہ خیر کرے گا. یہ تو اللہ تعالیٰ دیکھو بات یہ ہے, میری بات سنو. میں نے کہا کہ اللہ پہ توقع رکھو, یہ قرآن میں بھی حکم ہے آپ سچی بات کرو. میں غریب آدمی ہوں, میں نے جو دیکھا ہے اور میں نے جو سنا ہے, میرا دل ایک زخمی تھا جو کچھ پاکستان کی قوم کے ساتھ, ملک کے ساتھ کھیل کھیلا جا رہا ہے کافی دنوں سے. تو میں نے کہا جو بھی آپ کو پتہ ہے میڈیا پہ جو چل رہا ہے وہ بھی پتہ ہے, جو نہیں چلے گا وہ بھی مجھے پتہ ہے. جو جتنی ذمہ داری ہے, میں خود بھی ایک لیبر کلاس سے ہوں, پھر میں اسی آپ کے طبقے سے بھی ہوں. میں اسٹوڈنٹ تھا جب ہم نے اخبار نکالے تو میں چلا ہوں. تو میں نے وہاں بہت فائٹ کیا, یقین مانو وہاں موت کو گلے لگانا. جب جتنے جگیرداروں نے میرے ساتھ, میرے گھر خالی ہو گیا, ہم مفروریاں کاٹی, کوئی پاکستان کا جو مقدمہ جو میرے اوپر نہیں ہوا. باقی میں کسی کی ذات کی پر بلا وجہ تنقید نہیں کی. میں اللہ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں میں نے اپنے ایمان کے ساتھ سچ بات کی ہے, حق بات کی ہے, اور اس پہ میں قائم ہوں انشاءاللہ.